बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो एक ऐसी पाकबाज खातून के बारे में है कि जिनको हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 अजीम औरतों में शामिल किया है। वो 4 अजीम हस्तियाँ हज़रत खदीजा अलैहिस्सलाम, हज़रत फ़ातिमा अलैहिस्सलाम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम हैं। आइए बात शुरू करते हैं फ़िरौन की शादी से। फ़िरौन मिस्र में यान बिन अमीन की पोती हज़रत आसिया की शादी पैगाम भिजवाया। याद रहे, रेहान बिन वलीद वही बादशाह था जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दौर में था और वह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर ईमान भी लाया और उसने हज़रत यूसुफ़ को अजीज़ मिस्र भी बना दिया। खैर, जब हज़रत आसिया को फ़िरौन ने शादी का पैगाम दिया तो उनके वालिद और हज़रत आसिया को बहुत नागवार गुजरा, क्योंकि फ़िरौन ने मिस्र पहले दिन ही से जुल्म बरसात के लिए मशहूर था। लेकिन फ़िरौन ने अपनी बादशाहत के ज़ोर पर जबरन हज़रत आसिया से शादी कर ली और धमकी दी कि अगर ये शादी नहीं करोगी तो आपके वालिदैन को कत्ल कर दिया जाएगा। लेकिन शादी होने के बाद भी अल्लाह पाक ने हज़रत आसिया को फ़िरौन से महफूज रखा और वह आप पर कादिर ना हो सका। इस बारे में मुफल्लिस लिखते हैं कि शादी की पहली ही रात जब फ़िरौन हज़रत आसिया से हम बिस्तरी के लिए कमरे में गया तो अल्लाह ने उस पर नींद का ऐसा जलवा डाला कि वह सारी रात ही सोया रहा। कुछ किताबों में लिखा है कि अल्लाह ने फ़िरौन को नामर्द कर दिया था, जिस वजह से वह हज़रत आसिया से सोहबत ही ना कर सका। और बांस ने लिखा कि फ़िरौन को एक ऐसी अजीम बीमारी हुई कि तबीयत को उसका सारी उम्र मोहब्बत सोहबत से मना कर दिया गया था। देखा जाए तो यह भी हज़रत आसिया की एक तरफ से करामात ही है कि अल्लाह ने उन्हें कैसे फ़िरौन के नापाक जिस्म से महफूज रखा। बाज़ खायत में फ़िरौन की एक बेटी का जिक्र भी मिलता है। आपको यह बताते चले कि वह लड़की उन्होंने किसी से लेकर पाली थी। एक रात फ़िरौन ने ख्वाब देखा कि इसका महल नाबूद हो चुका है। खौफ बहशत से उसका पूरा वजूद गरजने लगा। इसने नमूजी को बुलाकर उनसे अपने ख्वाब की ताबीर पूछी। उन्होंने कहा कि अन कबीर बनी इसराइल का एक बच्चा तुम्हारे महल को निस्तो नाबूद कर देगा। इसलिए फ़िरौन ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल में जिनके यहाँ भी लड़का पैदा हो उसे फ़ौरन कत्ल कर दिया जाए, लेकिन अगर लड़की पैदा हो तो उसे कत्ल ना किया जाए ताकि उनकी नस्ल बाकी रहे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उनकी वालिदा ने फ़िरौन के सिपाहियों के डर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक संदूक में रखकर दरिया में डाल दिया। दरिया से एक नहर फ़िरौन के महल के पास से बहती थी। वह संदूक बहता हुआ इस नहर में चला गया। फ़िरौन ने हुक्म दिया कि इस महल में लाकर खोला जाए। जब संदूक खोला गया तो उसमें एक खूबसूरत बच्चा निकला, कीमती जुबान में पानी को मुँह और दरख्त को साक करते हुए हैं। यह संदूक पानी और दरख्त के दरमियान पाया गया। इसी वजह से हज़रत बीवी आसिया रहमतुल्लाह अलैहि ने आपका नाम मूसा रखा। हज़रत आसिया ने जब हज़रत मूसा के चेहरे पे नूर देखा तो उन्होंने हज़रत मूसा को अपना बेटा बना लिया और फ़िरौन से कहने लगी, यह बच्चा मेरी और तुम्हारी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो। लेकिन नामर्द फ़िरौन कहने लगा, इसे तुम ही रखो, मुझे इसकी कोई हाजत नहीं। हज़रत मूसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आसिया की तरफ फ़िरौन भी इस बात से इनकार करता तो यह बच्चा उसकी आंखों का ठंडक है, तो ज़रूर अल्लाह पाक उसे हिदायत फरमा देता जैसे आसिया को अता फरमाया था। हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने कुरान में औरतों के लिए नमूना भी करार दिया है। हज़रत आसिया शादी के पहले दिन से ही फ़िरौन के जालिमाना और काफिराना एक
دیام کے خلاف پہاڑ بن کر کھڑی رہی۔ حضرت موسیٰ نے جب اعلان پر نبوت کیا اور جب محل میں جادوگروں سے مقابلہ کیا تو یہ دیکھ کر حضرت آسیہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئی۔ ایمان لانے کے بعد کافی دنوں تک انہوں نے اس بات کو فرعون سے چھپائے رکھا، لیکن جب فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا اور لوگوں نے خود کو سجدے کروانے لگا تو پھر حضرت آسیہ کھل کر میدان میں آ گئی اور فرعون کے اس عمل کی سخت مخالفت کی۔ جیسے ہی فرعون کو پتہ چلا کہ میری بیوی بھی موسیٰ کے خدا پہ ایمان لا چکی ہے تو اس نے حضرت آسیہ پہ ظلم ڈھانا شروع کر دیے۔ روز دن اور رات ان کو مخالفت اذیت دینے لگا۔ فرعون جیسے کافر شوہر بھی ان کے ایمان کو مقابلہ مسلسل نہ کر سکا، لیکن فرعون نے بہت زیادہ کوششیں کی تاکہ کسی نہ کسی طرح انہیں راہ مقرر کر دے، لیکن وہ ایسا نہ کر سکا اور حضرت آسیہ بھی ان کی تمام کوششوں کو ناکام بنا کر صرف خدا واحد کی عبادت میں مصروف رہی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چاہنے والے فرعون کے سپاہی کے ہاتھوں ظلم و ستم کی بھیٹ چڑھ رہے اور انہیں بے دردی سے قتل کر دیا جاتا۔ یہاں تک کہ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے ایک شخص کو، جسے قرآن کریم میں مومن آل فرعون کے نام سے یاد کیا ہے، بڑی ہی بے دردی سے قتل کر دیا، جس کے بعد حضرت آسیہ کو سن کا پیمانہ چھلک اٹھا اور وہ کھلم کھلا فرعون کی مخالفت کرنے لگی۔ فرعون میں عجب گجب کی آگ بھڑک اٹھی۔ اس نے اپنی جزا آسیہ کو بہت ہی دردناک طریقے سے اذیت پہنچائی۔ اس ظالم نے ان پر بڑے بڑے عذاب کیے اور ان کو بہت زیادہ مارا اور جڑوں کو کیا اور زمین کو کہہ دیا کہ یاری 4 کھوٹیوں میں آپ کو گاڑ دیا گیا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چاروں ہاتھ پیروں میں لوہے کی کیلیں ٹھوک کر چاروں کونوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ وہ ہل بھی نہ سکتی، اور وہ پتھر آپ کے سینے پہ رکھ کر اس کو ریت میں دھوپ میں لٹا دیا گیا اور پانی بند کر دیا گیا۔ اللہ اکبر! ایک دفعہ ذرا سوچئے تو صحیح دوستو کہ تنہا عورت اور ظالم محل کے ہاتھ پیرے کیلیں ٹھوک دی ہیں اور گرم ریت پہ لٹایا ہوا اور سینے پہ ایک بھاری پتھر رکھ دیا گیا ہے۔ پھر بھی حضرت آسیہ علیہ السلام اللہ پر ایمان پر عزم استقبال کے ساتھ ان سب کے باوجود قائم دامن رہی اور فرعون کے کفر سے خدا کی پناہ مانگتی رہی۔ ایک روایت یہ ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ کی کھال تک اتروا دی اور ایک روایت ہے کہ یہ فرعون نے حضرت آسیہ کی کھال تک اتروا دی اور پھر ان چٹان کو گرا دیا گیا۔ اللہ اکبر! آپ کا میجر پہ انور مکھ ہی واقعہ ہے۔ آسیہ انسانی میں حضرت آسیہ ایمان کا اور سفر عزم اختیار ایک بہت بڑا اسے کہتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ عورت کے اندر اتنی طاقت موجود ہوتی ہے کہ بڑھ ہر طرح کی ظلم و ستم کے آگے پہاڑ بن سکتی تھی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کے بے حساب مغفرت فرمائے اور بروز قیامت ہمارا شمار اللہ کے مرکزی بندوں میں ہو جائے۔ اللہ پاک حضرت آسیہ کے سفر اور عزم استقبال کے واسطے میں ہماری دعائیں قبول فرما لے۔ زمین لکھنا مت بھولیے گا اور نہ جانے کس کی آمین سے ہماری دعا قبول ہو جائے گی۔